حجر جئت بعد العسر يسرا ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء تيري يا رزوم جينا تيري جاس جوم مرنا يهي ميري زندگي ہے يهي ميري بندگي ہے يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Where summation, faith and patience, you convey the noble message. Brought this life through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Where summation, faith and patience, you convey the noble message. Brought this life through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad. Ya Nabi, Salam Alaika. Ya Rasul, Salam Alaika. Ya Habib, Salam Alaika. Salawatullah Alaika. Ya Nabi, Salam Alaika. Ya Rasul, Salam Alaika. Ya Habib, Salam Alaika. Salawatullah Alaika. Anta Nurullahi Fajrun جئت بعد العسر يسرا ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء تيري يا رزوم جينا تيري جاس جوم مرنا يهي ميري زندگي ہے يهي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Where summation, faith and patience, you convey the noble message. Brought this life through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Where summation, faith and patience, you convey the noble message. Brought this life through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad. Ya Nabi, Salam Alaika. Ya Rasul, Salam Alaika. Ya Habib, Salam Alaika. Salawatullah Alaika. Ya Nabi, Salam Alaika. Ya Rasul, Salam Alaika. Ya Habib, Salam Alaika. Salawatullah Alaika. Where summation, faith and patience, you convey the noble message. Brought this life through your guidance. Peace be upon you, my beloved.
Resumation, faith and patience. You can wear the noble message. Brought this life through your घर है तो आपने इस दरख्त को इस तरफ गिराना है, ठीक है, दरख्त को इधर गिराना है ताकि दरख्त घर के ऊपर ना गिरे, ठीक है। तो बीवर से आप जो है इधर से काटते हैं या इधर से काटते हैं, इधर से काटते हैं ताकि दरख्त जो है ना वो घर के ऊपर ना गिरे। एक नंबर वाले आपने लगा रहे, एक नंबर अच्छा जी, दो नंबर वाले आपने लगा रहे, दो नंबर वाले माशाल्लाह। अगर दो नंबर से काटेंगे तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह के फजल मतलब से वो सीधा घर पर गिरेगा और वो जल्दी दो में गिरेगा। इस जानवर को अल्लाह ने ये इल्म दिया है कि जब मैंने दरख्त काटना है ना तो इस तरह काटना है, नदी की तरफ काटना है, ताकि नदी की तरफ कटेगा ना तो घसीट कर ले जाना आसान हो जाएगा, घसीट कर ले जाना आसान हो जाएगा। और ये जानवर जो है ना ये हवा का भी देखता है रुख, जब हवा का रुख नदी की तरफ हो तो ये फिर एक्शन में आ जाता है, क्योंकि हवा का रुख नदी की तरफ हो तो उस रुख में हवा भी चल रही है तो पूरा दरख्त काटने की जरूरत नहीं पेश आती, वो आधा कोने काट देना तो हवा का रुख उधर गिर जाता है। इस जानवर को अल्लाह ताला ने ये इल्म दिया है। तो ये क्या करता है कि मियाँ बीवी बच्चे तीन चार मिलते ये पांच लोग एक साल में वो 500-600 दरख्त काटते हैं और उन दरख्तों की ब्रांचें लकड़ियाँ टुक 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 करके लोग पत्थर ईंट गारा पत्ते झाड़ियाँ ये डैम बनाते हैं और डैम को 300 एकड़ का है। आज पता चला कि जनाब वो चीफ जस्टिस साहब रिटायर हो गए हैं, वो 1400 अरब चाहिए था, 9 अरब रुपये जमा हुआ है साथ में, 1400 अरब रुपये चाहिए था जी मुफ्ती साहब, 9 अरब जमा चाहिए, जिस हिसाब से जमा हो रहा है 100 साल चाहिए, 100 साल चाहिए फिर जाके डैम बनेगा। अब ये क्या कर रहा है जनाब, उसको ना बैंक अकाउंट का पता है, इस जानवर को मियाँ बीवी बच्चे मिलके ये जनाब डैम बनाना शुरू करते हैं। सब बेटा नजर आ रहा है तुझे ये नदी इधर से पानी आ रहा है, ठीक है जनाब, एक टिश्यू भी पकड़ लेते हैं साफ सफाई की चीज, टिश्यू पेपर पकड़ लेते हैं अपने किसी को, हाँ ये आओ बाबू अरे जल्दी चले। उसके बाद इस डैम बनाने के ना बेटा दो तीन तरीके हैं, दो पानी ऊपर से आ रहे नशे, ठीक है, और एक तरीका ये है इस तरह रास्ता रोक दिया जाए, एक ऐसे रोका जाए, एक ऐसे रोका जाए, ठीक है जी। समझ आ गई, तीन नदियां हैं, पानी ऊपर से नीचे आ रहा है, पानी रोकना चाहते हैं, आपके ख्याल में कौन सा तरीका अच्छा है, एक दो या तीन, सोच में रस है, एक दो या तीन, समझदार ध्यान से आ गई, हाँ जी एक बार आप खड़ा कर दें, कितने बच्चे हो गए, एक दो तीन चार पांच छह सात, सात बच्चे, आठ, अच्छा जी दो वाले आप खड़ा कर देना, दो वाले एक दो तीन चार पांच छह, तीन वाले एक दो तीन चार पांच छह सात बारह तेरह माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह ताला ये जो तीसरा तरीका है ये अगर बनाएंगे ना तो इंशाल्लाह ताला डैम ऐसा फटेगा, ऐसा बर्बाद होगा कि वो पिछले पता नहीं सैकड़ों लोगों को मार देगा। ये जो तरीका है ना ये इंजीनियरिंग में पढ़ाया जाता है, ये पानी की ताकत को तोड़ देता है, ये बन जाता है प्याला, प्याला बनकर ना सारा वजन अपने ऊपर ले लेता है, जैसे छत पर वजन रखते हैं ना टोकड़ी तो सारा वजन सेंटर में आ गया, ये जो है ना उस वजन को साइड में तोड़ देता है। ये तरीका फसल तरीका है, ये कम जहानत का तरीका है, ये पागलों वाला तरीका है। इस जानवर को अल्लाह ने इल्म दिया है कि जब डैम बनाना हो तो ये बनाएंगे, ये वाला तरीका इख्तियार करेंगे, दो नंबर वाला ऑप्शन नंबर टू, और फिर ये घर बनाना शुरू करते हैं, ये झील बड़ी होनी शुरू होती है और झील बड़ी होते होते ये इस तरह की जनाब झील बन गई और ये झील मुफ्ती साहब कम से कम 3 मीटर गहरी झील बनाते हैं,
इन जानवरों को ये बताया कि जब सर्दी बढ़ेगी और बर्फ बढ़ेगी तो अगर इससे कम गहरी बनाई तो बर्फ ज्यादा पड़ गई ना, वो नीचे तक सारा बर्फ निकल गया। तो इन्होंने जो घर बनाए होते हैं ना वो यहां बनाए होते हैं इसके अंदर पानी के अंदर। इसके मुफ्ती साहब एंट्रेंस यहां से होती है, टनल टनल से एंटर हुए ठीक है, टनल से एंटर हुए ये इनका है लिविंग रूम, ये इनका है बेडरूम। अब यहां से अंदर से इधर आ रहे हैं, भालू तो आ नहीं सकता, रीछ भालू कुत्ता भेड़िया आ नहीं सकता क्योंकि पानी में से जाना पड़ेगा, और वो पानी के अंदर से मगरमच्छ भी नहीं आ सकता क्योंकि वो अंदर से ज्यादा घूम कर ऊपर आते हैं, तो मगरमच्छ बहुत बड़ा है मगरमच्छ भी नहीं पकड़ सकता और भालू भी नहीं पकड़ सकता, रीछ भेड़िया कुत्ते भी नहीं पकड़ सकते। तो अब बीवर साहब को अल्लाह ने अकल दी कि जब भी घर बनाओ ऐसे बनाओ टनल में दो मंजिला, लिविंग रूम में खेला कूदा करेंगे और बेडरूम में रात को सोया करेंगे, और फिर यहाँ अल्लाह ताला बच्चे देते हैं और ये बच्चे बड़े होकर अपने माँ बाप के साथ काम करते हैं और ये काम करके लैपटॉप है वैसे इनको यूट्यूब पे दिखा सकते हैं अभी भी, या बाद में अगर है तो, या मेरे मोबाइल पे छोटा होगा तो ये अगर इजी है तो ठीक होना रहने दे चलने दे ठीक है जनाब। तो इस तरह के ना फिर कई घर बन जाते हैं मुफ्ती साहब, फैमिलियाँ ब्रदर कजन्स आबादी बढ़ी तो घर बनने शुरू हुए। आमिन माशाल्लाह स्कीम ये कौन से इलाके से, ये शादमान शादमान टाउन आबाद हो गया, आज से 20 साल पहले तो नहीं था ना, ये था 30 साल पहले अच्छा ये आबाद हो गया, वो कई घर बनने लगे। और उसके बाद जनाब माशाल्लाह इसका फायदा किसको हुआ पता, किस किस को फायदा हुआ, इस झील का फायदा किस किस को हुआ, इसका झील का फायदा जैबरे को हुआ, जराफे को हुआ, गधों को भी हुआ, जानवरों को भी हुआ, इंसानों को भी हुआ। जो पानी समुंदर में गिरना था ना ये बहुत सारा पानी रोक लेते हैं कई डैम, तो जब इनकी आबादी बढ़ जाती है, जब इनकी आबादी बढ़ जाती है और उस झील में 25-30 घर बन गए, अब जगह तंग पड़ गई, तो अपने बच्चों को जो 18-20 साल वाले हमारे हिसाब से हो जाते हैं इनकी शादी करते हैं, तार मंसूर साहब को बड़ी खुशी होगी ये शादी करते हैं और फिर वो कहते हैं फिर अरे निकलो, और वो दोनों मियां बीवी निकल कर अपनी दुनिया बनाते हैं। और ये वीडियो देखेगा ना ये झूम जाएंगे बच्चे, यूट्यूब पे जाकर बीवर लिखना तो वो जनाब 2 घंटे की मूवी है। और ये जनाब ये बीवर साहब ने जो इलम हासिल किया ये किस स्कूल में गए, वो इन्होंने मैट्रिक किया 5वीं जमात का इम्तिहान दिया, 6ठी जमात इंग्लिश फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ी, और इन्होंने कोई अपना इंजीनियरिंग की नहीं, इन्होंने तो किया ही नहीं। अरे इसको किसने सिखाया, अल्लाह ने सिखाया हमारे जानवर को, अल्लाह ने सिखाया है कि अपनी दुनिया कैसे बनानी। तो जनाब हमें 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 इलम नहीं दिया, हमें इसलिए कहते हैं कि जनाब हमारे बच्चों को भी छेड़े ना दिए, हमारा बच्चा कहीं स्कूल नहीं जाएगा ना, देखिए बीवर वाला काम कर जाएगा। मसला उस वक्त होता है जब इसको भेजते हैं इंग्लिश मीडियम स्कूल में, मैंने स्कूल उस वक्त मसला खड़ा होता है, उस वक्त क्या मसला खड़ा था बेटा, तो जनाब ये छोटा सा जानवर है बीवर वो अपनी दुनिया आप पैदा करता है। ओहो इसकी वीडियो देखेगा ना तो झुतिल करता सजदे में पड़ता अल्लाह यार यार अल्लाह यार अल्लाह। तो हमारे एक स्टूडेंट हैं उन्होंने कहा कारोबार चल पड़ा, मैंने कहा मैम ये कैसे चल पड़ा, कहने की सर वो बीवर की वीडियो देखी थी 5 मिनट की वीडियो छोटा खुलासा, सर उसमें इतनी जान है इतनी जान है। तो मैंने कहा बीवर अगर ये कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता, मैं क्यों नहीं कर सकती। और उसने काम शुरू किया, अपने मोहल्ले में कुछ कपड़े सीने शुरू किए और हमसाइयों को दिए, अच्छे बना कर दिए, मुफ्त दिए, उनको अच्छे लगे, उनका बाजी कितने पैसे लेंगे, उनका शुरू में मुफ्त है फिर पैसे जाँच करने शुरू कर दिए, 10 सूट 5 सूट 10,000 20,000 30,000 2,000 और बच्चे को शामिल कर लिया 50,000। हमारे दारुल उलूम कराची के हसन आसम साहब हैं माशाल्लाह, वो कहने लगे शाहिद साहब दारुल उलूम कराची के फाजिल आलम है
کہنے کہ شاہد صاحب میں فیملی بزنس سے تعلق ہوں, والد صاحب سے ہوں جو ہے نا وہ کنسٹرکشن کا کام کرتے ہیں. تو سر ایسا لگتا ہے کہ علم عالم بننے کے بعد کہ مطابقت نہیں ہو رہی کوئی نا, کیونکہ ابو کاروبار پیسہ کامرس وہ تو ہم نے پڑھا ہی نہیں ہے پوری زندگی, مطابقت نہیں ہو رہی. تو اللہ کے بندوں نے ایک چھوٹا سا کورس ڈیزائن کیا ہوا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہاں جی. تو وہ کورس میں مفتی صاحب ایک مفتی صاحب تشریف لائے, مفتی سفیان صاحب اور عالم بھی ہیں, حافظ بھی ہیں, مفتی بھی ہیں ماشاء اللہ, اور علماء بھی آتے رہتے. تو وہ جناب 50 گھنٹے کے بعد وہ ایم بی اے والے دور جائیں گے ان سے آگے تھوڑی ایسی تسی جناب. وہ آفٹر 50 آورس حسن عاصم صاحب کے بک کرتے تھے کنسٹرکشن کا کام. میں نے کہا جیسے بھائی دیکھیں, انہوں نے سر میرے پاس سول انجینئرنگ کی ڈگری نہیں, میں تو حافظ ہوں عالم ہوں, 6-7 سال 8 سال 12 سال مدرسے میں بیٹھا ہوں, مجھے کیا پتا. میں نے کہا جناب بیگر کو دیکھا ہے, یہ کہاں گیا تھا؟ کہیں بھی نہیں گیا. ڈگری چاہیے تھی نہیں چاہیے تھی؟ تو جناب آپ بیگر بنتے ہیں, بیگر کیا کریں, آپ اپنے ابو کے ساتھ جایا کریں, گرمی سردی کی پرواہ نہ کریں اور دیکھیں ابو کرتے کیا. پہلا کام ابو کے ساتھ جائیں, دیکھیں ابو کیا کرتے ہیں, لوہا لکڑا زمین سیمنٹ وہ جو کر رہے ہیں دیکھیں. نمبر ٹو شام کو یوٹیوب پہ نا جو ابو نے دیکھا تھا نا اس کی ویڈیو دیکھیں, چھت ڈالنے کی ویڈیو, پانی ڈالنے کی ویڈیو, سریا ڈالنے کی ویڈیو, پوری دنیا کا لٹریچر, ہر کام کرنے کا طریقہ یوٹیوب بھی آ چکا ہوں. تیسرا کام ہمارے پاس سول انجینئرنگ این ڈی یونیورسٹی کے کچھ بچے تھے, اور میں نے ایک بچے کو کہا یار آپ 5-6-10 گھنٹے مفت ان کو ذرا اس کا خلاصہ بتا دیں. انہوں نے اس کا خلاصہ بنایا. حسن عاصم نے نعت کو شاید بھی مشہور نعت نعتیں بھی پڑھتے ہیں حسن عاصم ٹائپ کریں گے. وہ جناب 5-6 مہینے کہہ لگا سر الحمد للہ سر اتنا اچھا کام میں دل لگ گیا ہے کہ مجھے پتہ نہیں 1 کروڑ روپے کا ٹھیکہ مل گیا ہے. ایک عالم بھی ہے مفتی صاحب, مفتی سفیان صاحب ابھی چلے میں نکلے ہوئے, وہ جناب ان کے والد صاحب پرائیویٹ میں مقیم ہیں, ان کا گھر میں کاروبار, ان کا کاروبار امیمن ہے. وہ کہنے کہ شاہد صاحب میں مفتی ہوں باقی بھائی کاروباری ہیں, مطابقت نہیں ہو رہی, سمجھ نہیں آ رہی. میں 12 سے لے کر 5 بجے تک ٹائم فری ہوتا ہے, وہ الحمد للہ بیور والا کام سیکھا اور مفتی صاحب کا کاروبار کھڑا ہو گیا. وہ چائنا سے اور چیزیں لے کر آ رہے ہیں کم خرچے میں. ٹھیک ہے جی میرے پیارے بچوں, مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہوا کہ جو ہمیں اینک لگی نا جی ہمارے اساتذہ کا نام, جو ہمیں اینک لگی وہ اینک گھر میں بھول گئے. ایک اینک ایسی ہو جس کو اپنے پردہ لگا ہوا ایسے ایسے, ٹھیک ہے جی, ایسے ایسے کر رہے ہیں. تو صرف وہ دکھائی گی, یہ جو اینک لگی پوری دنیا میں اس اینک نے لوگوں کو بتایا کہ ڈاکٹر بن جاؤ, انجینئر بن جاؤ, پیسے مل جائیں گے, نوکری مل جائے گی, شادی اچھی جگہ ہو جائے گی اور تمہارے بارے میں. اس اینک نے چھوٹے کام کرنے سے منع کر دیا, بکری کی نکلی کبوتر نہیں رکھنا, چھوٹے کام نہیں کرنے, اخبار نہیں بیچنی, گاڑی صاف نہیں کرنی. تو جتنا بھی بڑے مہنگے اسکولوں میں جاتا ہے وہ چھوٹے کام کرنے سے محروم رہ جاتا ہے. تو اس کے لیے ایک دوسری اینک ہے وہ میرے جیب میں ہے, اس کو کہتے ہیں میمن بنے کی اینک. ہاں جی یہ ہے چنوٹ کی والوں کی اینک, شیخ والوں کی اینک. ہاں جی مفتی صاحب یہ سمپل رکھا ہوا سمجھانے کے لیے بچوں نے. یہ اینک جب لگتی ہے اور یہ اینک پیدائش ہی لگی ہوئی تھی, وہ ہم نے جب اسکول بھیجا تو وہ دھکے سے اتر پر وہ لگ گئی, اور یہ اینک بڑی جلدی لگ جاتی ہے. مفتی صاحب ایک 5-7 لوگوں سے دو کراچی ان کو کاروباری طبقے سے ملایا گیا یا دنیا کی, تو بڑی جلدی سے وہ نکل. یہ اینک کیا کہتی ہے؟ کہہ رہے گارے مٹی لکڑی بغیر مانگے, بغیر بینک, بغیر سود 40 ایکڑ کا ڈیم بنایا جا سکتا ہے. یہ جانوروں نے 40 ایکڑ کا, یہ یوٹیوب دکھائی دو یار, یہاں دکھا دیتے ہیں, وہاں گھڑے کو دکھا دیتے ہیں, یہ لکھو یہ دیکھو ویسا کیا بڑا کیسے کریں گے. اٹھ کر آ گیا
None of them cut me. You are like trees with your teeth. It takes great strength, skill, and patience. Sheer ka matlab hai ki sheer ka bacha. One technique is to slice halfway through and let the wind do the rest. The beaver's incisors are strengthened with iron. This guy, I got to be long. I don't want to be broken. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے جانوروں میں میری تمہارے لیے سبق قرآن میں لکھا ہے تو ہم قرآن کی روشنی میں یہ دین کا علم حاصل کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک وہ صحیح علم ہے صحیح علم وہ ہے جس سے اللہ کی پہچان نصیب ہو جائے بڑی خوشی بھی کہ جناب ہم یہ کہتے ہیں کہ دین کا علم محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقے سے اور جو جہد اور سادہ زندگی سے اور لذت کا انتظام اللہ نے وعدہ کیا اللہ ان کو بھی کرائیں گے ہمیں بھی کرائیں گے ٹھیک ہے جی اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت کر رکھے آپ کی رحمت اور برکت ہمارے اساتذہ کرام پر بھی نازل فرمائے آمین ہمیں بھی دیں ان شاء اللہ تو آپ اس بات کے وعدے کریں کہ جہاں بھی جب تک ہم رہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم علیہ فکر سے زندہ رہیں اور ان کے مقصد کے ساتھ کو دنیا میں نکلیں پھیلائیں اور محبت کا پیغام وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ